मसीह में मेरे अजीज़ों, खुदावंद का शुक्र हो कि आज फिर उसने हमें ये सुबह अता की है ताकि हम खुदावंद के नाम को जलाल दे सकें। प्रोग्राम यसु संग सवेरा में हम आपको खुशामदीद कहते हैं और दुआ करते हैं कि आपका ये आज का सारा दिन बहुत ही अच्छा गुजरे। आज मैं आपसे जो बात शेयर करना चाहती हूँ सुबह ही सुबह, वो बड़ी आम सी बात है, कोई ख़ास बात नहीं है, लेकिन गौर तलब ज़रूर है। कल मैं किसी के घर में थी और उसका एक छोटा सा बेबी था, उसे भूख लगी हुई थी। वो बहुत रो रहा था, बहुत ज़्यादा रो रहा था क्योंकि उसकी माँ कहीं मसरूफ़ थी। लेकिन जैसे ही उसे दूध मिला, यानी उसकी खुराक उसे मिली, तो वो बहुत सुकून से हो गया, बड़ा मुतमईन हो गया, वो चुप हो गया और आराम से सो गया। खुदा उनके कलाम में लिखा है, तुम भी छोटे बच्चों की मानद बनो। तो क्या हम रूहानी खुराक के लिए ऐसे बिलबिलाते हैं? क्या हम वाकई ऐसे रोते हैं कि हमें इस खुराक की ज़रूरत है? ज़रूर हमें इस बात पर गौर करना चाहिए कि क्या हमें खुदा उनके कलाम की तलब है? क्या हम उसे ढूंढते हैं, उसे पाना चाहते हैं? आइए एक गीत देखते हैं। जी वेलकम बैक नाज़रीन, हमारे साथ वादे के मुताबिक, क्योंकि आज के दिन हमारे साथ हमेशा जनाब डॉक्टर बिशप इमानुएल आफ्ताब साहब होते हैं। इसी तरह आप इन्हें हर प्रोग्राम में देखते हैं और आज भी वो हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है BTL की जानिब से, और आप सब की जानिब से मैं उन्हें खुश आमदीद कहती हूँ। बिशप साहब बहुत खुश आमदीद और सलाम अर्ज़ करते हैं हम सब। मेरी तरफ से भी तमाम दोस्तों को सलाम और सुबह खैर। खुदावंद आप सबको खुश रखे, यस्सु के संग सवेरा करें। थैंक यू, बहुत शुक्रिया। इससे पहले कि हम कलाम में बढ़ें या कलाम को अपने नाज़रीन के साथ शेयर करें, एक छोटी सी मिलकर सब दुआ करते हैं। ठीक है जी। हाँ जी, तो प्लीज़ दुआ कीजिए। आइए दुआ करें, अपने सरों को झुकाएं, आंखें बंद करें। दुआ का मतलब है खुदा से बातें करना। तो आज सुबह ही हम अपने खुदा के साथ बात करते हैं। आसमानी बाप, हम तेरा शुक्र करते हैं यस्सु नासरी के लिए जो तेरा बेटा है, जिसके वसीला से हमें ये आज़ादी और ये दलेरी मिली है कि हम तुझे बाप कह के पुकारते हैं, और तू हमारी रहनुमाई के लिए अपने रूल कुद्दुस को हमारे अंदर आज़ादी देता है। और हम अपने तौर पे भी कहते हैं कि ऐ खुदा पाक रूह, सारा दिन हमारी मदद और हिफाजत कर और बख्श दे कि हमारी रवशें तुझे पसंद आएँ। यशुआ नासरी के नाम से आमीन। आमीन आमीन। जी बिशप साहब, बड़ी सैर अफ़ज़ा हमारी गुफ्तगू चल रही थी। पिछले 2 एपिसोड से हम बात कर रहे थे कि हम खुदावंद के मुबारक लोग कैसे हो सकते हैं। हाँ जी, बिल्कुल। और फिर बात कर रहे थे कि हमें क्या करना चाहिए, क्योंकि खुदावंद के कलाम में लिखा है कि जब मैं भूखा था तो तूने मुझे खाना ना दिया, जो हम मत्ती की इंजील से पढ़ रहे थे। बिल्कुल, हाँ। आज भी एक हवाला मैंने चूज़ किया है, मैं उसमें से आपसे पूछना चाहती हूँ। हाँ जी। सफिनिया की किताब में से, तो मैं तलावत करती हूँ, फिर आपसे हम उसके लिए रहनुमाई है। जी, सफिनिया की किताब, उसका 3 बाब और उसकी 16 से 17 आयत। तो आप भी नाज़रीन देख सकते हैं। सफिनिया उसका 3 बाब और उसकी 16 से 17 आयत मैं तलावत करती हूँ। खुदा उनके कलाम में यूँ मरकूम है, उस रोज़ यरूशलेम से कहा जाएगा, हिरासान ना हो, ऐसाउन तेरे हाथ ढीले ना हों। खुदावन तेरा खुदा जो तुझ में है कादिर है, वही बचा लेगा। वो तेरे सबब से शादमान होकर खुशी करेगा, वो अपनी मोहब्बत में मसरूर रहेगा, वो गाते हुए तेरे लिए शादमानी करेगा। खुदा उनके पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर उसकी ख़ास बरकत हो, आमीन। हाँ जी। जी बिशप साहब, इस हवाले
سے ہم بہت کچھ چاہتے ہیں کہ آپ ہمیں وضاحت سے سمجھائیں کہ اس میں جو یہ سب کچھ یہ جو حوالہ ہے یہ اسی جو پہلے ہمارے 2 پروگرام گئے ہیں ہاں جی اسی کے ساتھ یہ لنک کرتا ہے میل کھاتا ہے. لیکن اس میں خداوند کی جو خوشی ہے اس کا اظہار کیا جا رہا ہے. اصل میں یہ بات جو ہے یہاں پر 2 چیزیں ہیں، جیسے اس حوالے میں 2 تھے. ہاں جی. ایک تھا مبارک لوگ، ہاں جی. اور ایک تھا کہ اگر کسی نے ان میرے چھوٹے بھائیوں میں سے کسی کے ساتھ کیا. یہاں پر وہی لوگ ہیں. لکھا ہے اس روز یروشلم سے کہا جائے گا ہراساں نہ ہو اے سیون تیرے ہاتھ ڈھیلے نہ ہو. یہ جو سیون ہے یہ کلیسیا ہے. صحیح. اور جو یروشلم ہے یہ ہے بنی اسرائیل. صحیح. یہ 2 لوگ ہیں اور وہاں پر بھی اس کے اپنے لوگ ہیں جن کو وہ کہہ رہا ہے متی کی انجیل 25ویں باب میں جو پڑھا گیا کہ تم نے یہ کیا. ہم نے کافی اس پر ٹائم لگایا ہے، لیکن یہاں پر بھی جو بات کہی گئی ہے وہ ہے کہ یروشلم ہراساں نہ ہو، تھک نہ جا، بے دل نہ ہو. کیونکہ بنی اسرائیل کو آپ دیکھتے ہیں میرے دوستو کہ جب سے پوری دنیا میں واحد ایک قوم ہے، واحد ایک قوم ہے. یہ جو دوسرے ممالک ہیں وہ قوم نہیں ہے، وہ معاشرہ ہے. لیکن جو قوم ہے وہ بنی اسرائیل ہے کہ نوح سے شروع کر کے آج سے اگر ہم پیچھے جائیں تو 4000 سال ہو گئے جو برابر ایک خاندان کی ایک ہی نسل ایک ہی لوگ 12 وہ مارے گئے. دوسرے ممالک نے ان پر ظلم و ستم کیا. ہٹلر کا آپ کو پتہ ہے کیا اس نے حال کیا ان کا، اور کئی طرح سے یہ تتر بتر ہو گئے، دوسرے ممالک میں چلے گئے. لیکن آج تک لوگ ان کو کہتے ہیں بنی اسرائیل، اسرائیل کی اولاد. تو یہ ہے جو بنی اسرائیل ہیں وہ ہے یروشلم کی. اور جو لفظ ہے نا یروشلم، یہ 2 لفظ ہیں. یرو کا مطلب ہے شہر، اور شلیم جو ہے اس کا مطلب ہے سلامتی کے شہر. تو سلامتی کے شہروں کے لوگ جو ہیں آج تک ان کو کہا گیا ہراساں نہ ہو کہ تم تھک نہ جاؤ کہ ہمارے اوپر یہ مصیبتیں آئی ہیں، اور ہم لگے رہو اپنی قوم کو، اپنی پہچان کو. آپ نے بڑی اچھی ایک بات کی تھی کہ چون لو کہ آپ کس طرف ہو. کیسے آپ نے کہا تھا دوبارہ ذرا بتائیں. میں نے کہا تھا کہ ہم کس طرف ہیں، دائیں جانب یا بائیں جانب، ہمیں یہی نہیں ابھی تک پتا نا. اور یہاں پر ہے 4000 سال سے وہ ایک قوم ہے، اور ہمیں 50 سال میں نہیں پتا چلتا کہ میں کون ہوں، میں کس طرف ہوں. اپنی پہچان نہیں ہے. اور آگے لکھا ہے اے سیون تیرے ہاتھ ڈھیلے نہ ہو. سیون کا ہے جو کلیسیا، سیون کا مطلب ہوتا ہے جو الگ کیے ہوئے ہیں لوگ ہیں، جو باہر بلائے گئے لوگ ہیں، جو چنے گئے لوگ ہیں. یروشلم سارا بنی اسرائیل سارے نہیں چنے گئے. صحیح. ان میں سے مکاشفہ کی کتاب پڑھے تو لکھا ہے کہ فلاں قبیلے پر 12000 پر مہر کی گئی، فلاں پر مہر کی گئی. تو یہ اس سے پتہ چلتا ہے کہ ہمیں کس طرح سے وہ الگ کیے گئے. ہاں جی. آئیے ایک گیت دیکھتے ہیں پھر کلام میں آگے بڑھیں گے. ٹھیک ہے جی. جی ناظرین ویلکم بیک. جی بشو صاحب. ہاں جی، جو ہم بات کر رہے تھے کہ سال ہا سال سے وہ قوم ہے، اور کہا گیا کہ تو ہراساں نہ ہو. جب کوئی چنا جاتا ہے نا تو چناؤ کے ساتھ اس کو ٹیگ لگا دیا جاتا ہے. بالکل مشکل ہو جاتی ہے اس کے لیے تو چن لیا گیا، اس لیے چنا گیا اس کو ٹیگ لگایا جاتا ہے. اب ٹیگ کی بات ہے کہ حورب پہاڑ پر موسیٰ نے جو خدا کے ساتھ باتیں کی تو خدا نے اس کو کہا کہ ٹیگ کے طور پہ یہ احکام تمہارے ماتھے پہ بھی ہوں، تمہارے بازو پر بھی ہوں.
اس کے بعد چلو موسیٰ کی باتیں تو لوگ اتنا زیادہ نہیں جانتے, وہ تو بائبل پڑھیں گے تو ہندوؤں کے بارے میں آپ جانتے ہیں کہ جتنے ان کے پنڈت ہیں وہ تلک لگاتے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ وہ پوجا پاٹ کرنے والے لوگ ہیں. ایک ان کی عورت ہے جو تلک لگاتی ہے, جس کا مطلب ہے کہ اب وہ کسی کی ہو چکی ہے, یہ ٹیگ لگ گیا ہے, اب وہ چنی گئی ہے. اس کے بعد آپ کلیسیا کے بارے میں, سیون کے بارے میں کلام مقدس میں پڑھو تو لکھا ہے ان کے ماتھے پر پاک مردہ روح کی مہر لگی. اس کا مطلب ہے ایک سٹیمپ لگ گئی. اب اس سٹیمپ پر جو آپ نے, مجھے پھر سے وہ بڑا اچھا جملہ لگا ہے جو آپ نے کہا, مجھے پسند آیا کہ چن لو کہ کس طرف ہو. یہ یشوع نے بھی کہا تھا کہ آج فیصلہ کر لو کہ کس طرف ہو. ابلیس بھی چناؤ کرتا ہے, یہ نہیں کہ صرف خدا ہی چنتا ہے. ابلیس کو بھی ایسے لفنڈر لولے پانجے لوگوں کی ضرورت نہیں. ابلیس بھی اپنے صحیح بندے, خوبصورت جوان, تبھی تو وہ لوگوں کو قابو کر سکتا ہے نا, ٹریپ کر سکتا ہے. بالکل. وہ بھی مہر لگاتا ہے. مکاشفہ کی کتاب میں لکھا ہے کہ وہ ان کے ماتھے پر مہر کرتا ہے, جس کو لکھا ہے کہ وہ ان کے ماتھے پر مہر کرے گا, ان کے بازو پر مہر کرے گا. 666 بھی جسے کہتے ہیں, اس کو حیوان بھی کہا جاتا ہے, پھر ابلیس بھی کہا جاتا ہے, اس کو کئی نام دیے گئے. تو اس کا مطلب ہے کہ یہاں پر ابلیس, جب وہ دیکھتے ہیں کہ ابلیس بھی اپنے لوگوں کے ساتھ بات کرتا ہے, اور یہاں پر ہے خدا اپنے لوگوں کے ساتھ بات کرتا ہے اور حکم دے رہا ہے ہراساں نہ ہو. یہ بنی اسرائیل کو کہا ہراساں نہ ہو. اب سیون کو کہہ رہا ہے تیرے ہاتھ ڈھیلے نہ ہو. اس کے بعد آگے ہم چلے جائیں 17ویں آیت میں لکھا ہے خداوند تیرا خدا جو تجھ میں ہے قادر ہے وہی بچا لے گا, تھک نہ جا. نیا نامے میں پڑھیں تو کرنتھیوں کے خط میں لکھا ہے اور تھسلونیکیوں کے خط میں لکھا ہے کہ تیرے یہ جو تو کام کرتا ہے ان میں لگا رہ, اس کا تجھے اجر ملے گا. ہمارا جو خاص اجر کی بات ہے وہ ہے مبارک, تم مبارک ہو. تو یہاں پر ہے تیرے سبب سے خداوند تیرے سبب سے شادمانی کرے گا, خوشی کرے گا, اور وہ اپنی محبت میں مسرور رہے گا, وہ گاتے ہوئے تیرے لیے شادمانی. یہ جو لفظ ہے نا, اگر آپ ہیبرو میں پڑھو تو اس میں ہے گاتے ہوئے شادمانی. جیسے جب کوئی آتا ہے نا, جس کو ویلکم کیا جاتا ہے, تو یہ جب کوئی اس کا یروشلم کا باشندہ یا سیون کا باشندہ, جو کلیسیا کا بندہ, اگر وہ ہراساں نہ ہو, وہ اس کے ہاتھ ڈھیلے نہ ہوں, وہ وہی کام کرتا جائے. کون سے؟ کہ کسی ننگے کو کپڑا پہنائے, بھوکے کو کھانا کھلائے, کسی کو کھانسی کا شربت دے دے, کسی کو بیماری میں خیال کرے. جب وہ اس دنیا سے جائے گا, خدا خود شادمانی, دو وقتوں میں شادمانی کا ذکر ہے. ایک جب توبہ کرتا ہے کوئی شخص, آسمان پر بڑی خوشی منائی جاتی ہے. ہاں جی, میرے ذہن میں ایک سوال ہے, اور اصل میں میرے ذہن میں نہیں, میں کیونکہ پہلے میں نے کہا کہ میں نمائندگی کر رہی ہوں اپنے سارے ویورز کی, تو ہو سکتا ہے کہ کوئی بھی ہمارا بہن بھائی جو دیکھ رہا ہو شاید اس کے ذہن میں ہو. جب میں چھوٹی تھی تو میں نے ایک, بہت چھوٹی تھی, میں کوئی 7ویں کلاس میں یا 6ٹھی کلاس میں تھی, تو میں نے ایک قطعہ لکھا جس کی ایک لائن میں آپ سے شیئر کرنا چاہتی ہوں کہ یہ دنیا لالچی ہے. اب اس میں میرا ایک خیال تھا کہ ہم خدا کو یاد کرتے ہیں جنت میں جانے کے لیے. بالکل ہاں. آج اس پروگرام کے ذریعے میں آپ کے ساتھ مل کر اس بات کو واضح کرنا چاہتی ہوں سب کے سامنے کہ یہاں ہم پڑھتے ہیں کہ خداوند بہت خوش ہوتا ہے جب اس طرح سے ہم کرتے ہیں, ہمارے یہ کام ہوتے ہیں. تو ہمیں دنیا میں رہتے ہوئے ان 2 مقاصد میں سے کیا ذہن میں رکھنا چاہیے کہ ہم اچھے کام کریں, جو کلام میں لکھا ہے وہ کریں تاکہ ہم بچ جائیں یا ہم جنت میں جائیں. اس وجہ سے ہم یہ کرتے ہیں یا اس وجہ سے کہ خداوند کو خوشی ہوتی ہے؟ ہمارا مقصد کیا ہونا چاہیے, اس بات کو کلیئر ہونا بہت ضروری ہے. دیکھو جو لالچ ہے نا, میرے ساتھ کسی نے سوال کیا, میں اپنے بچوں کے ساتھ بھی بات کرتا ہوں کہ مجھے جو میں خدمت کر رہا ہوں, مجھے نہ جنت کا شوق ہے اور نہ آرام کا لالچ ہے. صحیح. میرے اندر صرف یہ بات ہے کہ میرے یسوع نے کہا کہ تو نے یہ کرنا ہے, تو مطلب وہ مقصد آپ نے لے لیا, صرف یہ ہے. بالکل ٹھیک ہے. آگے وہ جانے, اس کا کام جانے. یہاں پر جو ہے نا, یہ
नतीजातन बात ये है कि वो शादमानी करता हुआ उनको रिसीव करेगा। हाँ। तो ये देखो, एक है कि एक तौबा करने वाले के सबब से आसमान पर लाखों फरिश्ते खुशी मनाते हैं। एक ये, एक मकाशवा की किताब में लिखा, लिख मुबारक हैं वो मुर्दे जो अब से खुदावंद में मरते हैं। क्या बात, जो वो शख्स मुबारक है, क्योंकि जैसे ही वो मरता है उसके लिए, उसको रिसीव करने के लिए खुदा मसरूर होता है, म्यूजिक बजता है, खुशी करता है, हाँ भाई मेरा एक बंदा आ गया। हाँ जी, क्योंकि बिल्कुल। आखिरी टाइम तक उसके हाथ ढीले नहीं हुए। वो लोगों को खुश करने की बात नहीं है, बस करते रहो। जी बिल्कुल, ना किसी को खुश करना है, सिर्फ पौलुस कहता है, खुदा को जरूर खुश करना। पौलुस कहता है अगर आज तक मैं बंदों को खुश करता तो खुदा का बंदा ना होता। बिल्कुल। आइए इसी बात के साथ एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, आते हैं ब्रेक के बाद। जी नाजरीन, वेलकम बैक। हम बात कर रहे थे कि हमारा मकसद सिर्फ ये होना चाहिए कि हम उस मकसद को ढूंढें जिस मकसद को देकर खुदावंद ने हमें ज़मीन पर भेजा है। हमारा मकसद ये हरगिज़ नहीं होना चाहिए कि हमें दूसरों को खुश करना है या फिर हमें इसके बाद ये इसका अजर मिलेगा, हमें इसलिए ये काम करना है, बल्कि हमने ये सारी बातें इसलिए करनी है क्योंकि कलाम ये कहता है कि करो, तो वो हमें करनी है। बिशप साहब, कभी कभी मैं सोच रही थी ऐसे कि घर में भी हम जब बच्चों को देखते हैं तो कई बच्चे होते हैं वो माँ बाप को खुश करने के लिए ना कुछ काम करते हैं कि इससे हमारे माँ बाप जो हैं वो खुश हो जाएंगे, और कई बच्चे होते हैं कि वो ये समझ कर करते हैं कि ये माँ बाप ने हमें बोला था तो ये हमें करना है। तो बिल्कुल मैं सोच रही थी यही सिचुएशन। बिल्कुल, हकीकत यही है। हाँ जी, हकीकत यही है कि अगर एक दफा माँ बाप, क्योंकि माँ बाप जो है ये खुदा का रूप है, हाँ जी बिल्कुल, इसलिए जब आप 10 अहकाम पढ़ते हैं ना तो चौथा जो हुक्म है उसमें खुदा की खुदाई छुपी हुई है बिल्कुल, कि अगर तू माँ बाप की इज्जत करेगा तो तेरी उम्र दराज होगी। दराज हो। और उम्र देने वाला कौन है? खुदा। इसका मतलब है कि ये भेद है इसमें। और अगर कोई माँ कहती है या बाप कहता है कि बेटा तू पढ़, तो बच्चे ये करते हैं कि मेरी माँ खुश होगी तो किताब लेके बैठ जाते, बैठ पढ़ते जाते कुछ हैं, नहीं, करते कुछ भी नहीं। लेकिन अगर वो सिर्फ और सिर्फ इसलिए लगे रहते हैं कुछ बन रहे हैं तो तू क्या कर रहा है, हाँ क्यों कर रहा है, हाँ जी मेरी माँ ने कहा है। और इसका नतीजा भी फिर हमारे सामने नाज़रीन, बड़ी अच्छी बात ये छिड़ गई है हाँ। कि अभी उस बच्चे ने जिसने सिर्फ माँ बाप को खुश करने के लिए कि वो देख रहा है तो वो खुश हो जाएगा, वो असल में उसने पढ़ा नहीं, तो उसका नतीजा तो निकलेगा। हाँ, बिल्कुल, ये नतीजे की बात तो है। नतीजा तो निकलेगा, वो फेल हो जाएगा। फेल हो जाएगा। तो वो उसने जो वक्ती तौर पे उन्हें खुश किया था, दिखावे के लिए जो किया था, उसका कुछ हासिल है नहीं। असल में ये भेद है, ये पूरा ज़ाब्ते हयात है। ये बाइबल जो है ना, ये कलाम मुकद्दस खुदा का ये ज़ाब्ता हयात है। इसमें सब कुछ है कि अगर हम इसलिए इबादत करते हैं, इसलिए किसी की हेल्प करते हैं कि मेरे खुदावंद ने कहा है, फिर वो शादमानी के साथ हमें लेगा। अगर ये इसलिए हाँ मुझे जन्नत मिलेगी, मुझे वहाँ आराम मिलेगा, मुझे वो तो भाई मैं ये सादगी से बात करता हूँ कि कोई है जो लालच के साथ है, कहता है कि मैं वो बम ब्लास्ट करता है, वो कहता है जी मुझे जन्नत में हुरें मिलेगी। कोई कहता है, वो उसको ये नहीं पता कि वो कैसा खुदा है कि किसी की जान लोगे तो तुम्हें कौन सी वो ना हुरे वहां पर ये होगा कि इसको ले जाओ और इसको जहन्नम में डाल दो। अगर आज हम जो कुछ कर रहे हैं ना, अगर किसी तरह का भी लालच है तो लालच, बाइबल कहती है कि लालच जो है ये बुत परस्ती के बराबर है। और फिर लिखा है बुत परस्त खुदा की बादशाही के वारिस ना होंगे, भले उसमें बिशप हो, पास्टर हो, कोई भी हो। अगर हम खिदमत कर रहे हैं, अगर आप कोई नेकी का काम कर रहे हैं, अगर आप खैरात कर रहे हैं, सखावत कर रहे हैं और ये कर रहे हैं कि इसका हमें अजर मिलेगा,
तो वो कोई अजर जाता नहीं। रहा। वो अजर जाता रहा, खत्म हो गया। बाइबल में ये भी लिखा है कि वो अजर जाता रहा, बिल्कुल, वो उसका कोई हासिल नहीं क्योंकि है। हकीकत में जो अजर है ना, वो देने वाला अगर खुश नहीं है, वो कहता आओ मेरे, और देखो वहां पर आप पढ़ो ना मत्ती की इंजील में 25वें बाब में, उनको पता ही नहीं है, आगे पढ़ो तो लिखा है वो कहेंगे कब हमने तुझे किया। तो इसका मतलब है वो करते रहे हैं और उनको पता भी नहीं। हालेलुया, वो करते रहे, उनको पता ही नहीं कि उन्होंने किया, क्योंकि उन्होंने जानबूझकर नहीं किया, दिखावे के लिए नहीं किया, इसलिए वो अनजान है। उनसे होता है। बिल्कुल बिल्कुल। बच्चे जो घर में आते हैं ना, स्कूल से या बाहर से काम से, इसलिए नहीं आते कि माँ वहां रोटी देती है या बाप वहां पे, वो इसलिए आते हैं कि वहां पर हमारी माँ है, बस। सही बात, उसका प्यार, माँ का साया, माँ की मौजूदगी, बिल्कुल, उनका सरूर है। रोटी तो होटल से भी खाई जा सकती है। बिल्कुल जी। बिशप साहब बहुत बहुत शुक्रिया, बड़ी अच्छी तरह से आपने इस हवाले को वाज़े किया और हम निहायत शुक्रगुजार हैं खुदावंद के कि उसने हमें ऐसे खादमीन दिए हैं जिनकी वजह से हमें रहनुमाई मिलती है और कलाम को हम अच्छी तरह समझ पाते हैं। हमारे नाज़रीन ने और हम सब ने बहुत बरकत पाई है। खुदावंद आपको इसी तरह इस्तेमाल करता रहे। दोस्तों, मेरी तरफ से भी आप सब की सलामती हो, आप अपना ख्याल रखें और खुदावंद के कलाम में मसरूर रहें, जीते रहें, खुश रहें। जय मसीह की। जय मसीह की। जी नाज़रीन, प्रोग्राम आपने देखा यीशु संग सवेरा, जो BTL ख़ास तौर पर आपके लिए मुरतब करता है, और मुझे उम्मीद है कि आपको ये प्रोग्राम बहुत अच्छा लगा होगा। हमें अपनी राय देना हरगिज़ मत भूलें। स्क्रीन पर आपको सारी डिटेल्स नज़र आ रही हैं, ज़रूर मोबाइल ऐप भी डाउनलोड करें और इसके लिए सिर्फ आपको अपने प्ले स्टोर पर जाकर BTL TV लिखना है और आप BTL के तमाम प्रोग्राम्स को अपने मोबाइल पर भी देख सकेंगे। बहुत शुक्रिया। खुदावंद में शाद व आबाद रहें। खुदा हाफिज़।